अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान साहब की सियासत के हवाले से। पिछले दिनों एक अहम मुलाकात भी हुई है जाती उम्रा में मौलाना साहब की, और हम देखते हैं कि पीडीएम जो मार्च है वो उस हवाले से काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी जो है इसी हवाले से उसके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, खास पे असम्बली के हवाले से, डिजाइन के हवाले से। इन तमाम इश्यूज पे हम बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सियासतदान हाफिज हुसैन अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब प्रोग्राम में सबसे पहले पार्टिसिपेट करने के साथ। जी हाफिज साहब, सबसे पहले आपसे सवाल है कि मौलाना फजल रहमान साहब पीडीएम की जो सियासत जिस तरह वो उनको सदारत मिली हुई है, फिर हमने देखा एक बड़ी एक अहम मुलाकात उन्होंने की है जाती उम्र में मरियम साहबा से। क्या देख रहे हैं आगे आने वाली सियासत हुकूमत के लिए कोई मुश्किलात पैदा कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक आपके जाती उम्र में मुलाकात का सवाल का ताल्लुक है, तो मैं समझता हूँ कि 2.5 साल से यानी 2008-18 से लेकर इस वक्त तक जो सूरत हाल सामने है, उससे पता चलता है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने अपनी पार्टी को ही नहीं बल्कि खुद अपने आप को और उसके साथ साथ आजकल पीडीएम की तमाम जमातों को बंद गली में पहुंचा दिया है। आज़ादी मार्च के हवाले से या उससे पहले सदारती इंतखाब के लिए जब मौलाना साहब पर तोड़ रहे थे, तो पार्टी ने, हमारी पार्टी JUIF ने बाज़ाब्ता तौर पर यह फैसला दिया था कि आप किसी भी सतह पर कौमी असम्बली के अंदर सदारती इलेक्शन में हिस्सा न लें और अपने बेटे को डिप्टी स्पीकर के उसमें न लड़ाएं, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि आज़ादी मार्च में भी धोखा हुआ। अगरचे कुछ फंडिंग की थी मुस्लिम लीग नून वगैरह ने, लेकिन जो वादा किया था शमूलियत का वो पा नहीं हो सका। और फिर उससे एक फ़ायदा नवाज शरीफ साहब ने उठाया और वो खुद अपनी बीमारी का जो ड्रामा और बहाना बनाकर वो लंदन सुधारे। लेकिन इस वक्त जो अल्लाह अल्लाह करके 20 सितंबर 2020 को जो पीडीएम का एक फैसला हुआ था 26 निकात, उसमें लॉन्ग मार्च और इस्तीफों को दो अलग अलग ऑप्शन के तौर पर रखा गया था, यानी लॉन्ग मार्च के बाद ही इस्तीफों का ऑप्शन था। लेकिन इस वक्त चूंकि सर पे तारीख पहुंच रही थी, 10 दिन बाकी थे और मुस्लिम लीग नून की तैयारी नहीं थी, शहबाज शरीफ जेल में थे और पाकिस्तान में उनका जो बयानिया है, यानी मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान का जो बयानिया है वो मुस्लिम लीग नून लंदन से हट कर है। जो मियाँ नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा मरियम साहबा का जो बयानिया है, इसमें बड़ा फ़र्क है। तो तैयारी नहीं थी, तो उन्होंने मौलाना को सूरतकार के तौर पर इस्तेमाल किया और एक साजिश के तहत लॉन्ग मार्च को इस्तीफों के साथ नत्थी और मुंसलिक कर दिया, क्योंकि उनको अच्छी तरह पता था कि पीपल्स पार्टी इस्तीफों की तरफ नहीं आएगी और जब नहीं आएगी तो इसका बहाना बनाकर मार्च को मुलतवी कर दिया जाएगा, लेकिन इसका सारा मलबा पीपल्स पार्टी के सर डाला जाएगा। तो इस हिकमत अमली में तो वो कामयाब हो गए। लेकिन नैब ने जो 26 तारीख को मोहतरमा मरियम नवाज को तलब किया था, ये मीटिंग उस हवाले से थी और उसमें कोशिश ये की जा रही है कि मरियम नवाज जो है अपने केसेस के हवाले से जब पेशी होगी तो अकेले न जाएं, बल्कि पीडीएम की जानिब से ही उनका साथ दिया जाए। तो मौलाना फजल रहमान साहब और इन्होंने ये तय किया है और उसकी प्रेस ब्रीफिंग में मौलाना ने मरियम साहबा के साथ यही मीडिया को बताया कि हम साथ जाएंगे और क़यादत मरियम साहबा की होगी पेशी के हवाले से, लेकिन पीडीएम की क़यादत मौलाना फजल रहमान समेत और उनके लाखों वर्कर, उनके अल्फाज थे कि लाखों कारकुन जो है वो साथ होंगे और वो पेशी के तौर पर नैब के दफ्तर जो है वो इनके साथ होंगे। उसकी शायद बुनियादी वजह यह है कि चंद दिन पहले उन्होंने ये कह दिया था कि जो शरीफ ख़ानदान को बचाने के लिए जो तहरीक है हमारी, वो जिहाद है
اور جہاد سے پیچھے ہٹنا جو ہے گناہ کبیرہ ہے، تو مولانا صاحب اور فقہ کیسے پیچھے ہٹیں گے؟ اس لیے وہ محترمہ مریم صاحبہ کی قیادت اور امامت میں جو ہے وہ باضابطہ طور پر نیب کے یہاں حاضری دیں گے۔ تو یہ صورتحال تھی اس وقت، اور سنا گیا ہے کہ شاید یہ ایک مت عملی بھی طے ہو گئی تھی کہ وہاں پر کچھ امن امان کی صورتحال پیدا کی جائے، تاکہ جو خفت لانگ مارچ اور جس کو میں رینٹل مارچ کہتا ہوں اس کے ملتوی ہونے سے جو بات تھی اس کو کور کیا جا سکے اور اس بات کو آگے بڑھایا جا سکے۔ اچھا حافظ صاحب، دو چیزیں ہیں یہاں پہ۔ ایک تم چونکہ آپ مولانا صاحب کی پارٹی کا حصہ رہے ہیں، ایک تو ٹکٹوں کے حوالے سے جس طرح ان کے ایک طرف ان کا بیانیہ ہے کہ یہ جو اسمبلی ہے جعلی اسمبلی ہے، سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، دوسری طرف دیکھتے ہیں ان کے خود بیٹے اور ان کے جو باقی ریلیٹیوز ہیں، آج تک ان کے جو بھائی بھی ہیں وہ بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک طرف ان کا یہ بیانیہ، جس طرح دوسری طرف پھر ہم نے دیکھا جس طرح آپ بھی فرما رہے ہیں، جس طرح 26 کو بھی ایک خطرناک منصوبہ ہے، پھر سارا کچھ اپنی ناکامی کا جو ملبہ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ وہ گرایا جا رہا ہے۔ جس طرح زرداری صاحب نے بھی ڈیمانڈ کی ہیں، وہ جائز ڈیمانڈ ہے، کوئی ناجائز ڈیمانڈ نہیں ہے کہ میاں صاحب وطن واپس آئیں اور سارا کچھ کریں۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا مولانا صاحب جو ہیں کیا اپنے مقاصد میں جو ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ اور خدا نے خاصا 26 مارچ کو کوئی خون خرابہ آپ کو لگ رہا ہے، نظر آ رہا ہے کس طرح کا کوئی پلان ہے؟ دیکھیے، جہاں تک میرا یا چندر فقہ کا جمعیت علماء اسلام سے تعلق ہے، تو میں واضح طور پر یہ کہنا چاہوں گا کہ جمعیت علماء اسلام پاکستان میں تھے، ہے اور ہم رہیں گے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جے یو آئی میں آمد سے پہلے تقریباً 8-9 سال پہلے میں رکن بنا ہوں، اور اس طرح دیگر سینئر ارکان تھے۔ اس لیے ہمارے جو اختلافات کی بنیاد یہ تھی کہ جو فیصلے پارٹی کے اس پہ ہوتے تھے اس سے ہٹ کر مولانا صاحب اقدامات کرتے تھے اور پارٹی کو اس کا اعتماد میں نہیں لیتے تھے۔ دوسری بات یہ کہ ہم پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی اور تمام جے یو آئی، تمام پارٹیاں، مسلم لیگ نون، وہ کہتی ہے کہ ملک میں فیئر الیکشن ہو، لیکن یہ تمام پارٹیاں اپنے انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تمام موروثی پارٹیاں بنی ہوئی ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ بیٹا ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، بچی ہے، سالی ہے، سالہ ہے، یہ تمام کے تمام جو ہے بھائی ہے، یہ اسی طریقے سے چل رہا ہے۔ اس طرح جو انتخابات کا ڈھونگ تمام پارٹیوں میں رچایا جا رہا تھا، تو اس ہمارے دستور میں ترمیم کی گئی، اور وہ تمام ترمیمیں جو مفتی محمود رحمہ اللہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد گرامی تھے، اس کے دور کے تمام دستور کو ختم کر کے تمام اختیارات مولانا نے اپنے ہاتھ میں لیا، اور پھر یہ فیصلے جس طرح انتخابات کے حوالے سے تھا، اسی تضاد پہ ہم نے آواز بھی اٹھائی تھی اسی وقت سے، اور یہ ہماری لڑائی پارٹی کے اداروں کے اندر تھی، اور اسی پہ ہم نے بات کی تھی کہ جب پارٹی نے فیصلہ دیا کہ آپ صدارتی الیکشن نہیں لڑیں گے، تو آپ نے نواز شریف کے کہنے پہ کیوں لڑا؟ جب پارٹی نے کہا کہ آزادی مارچ میں ہم سے دھوکہ کریں گے، تو پھر آپ نے پارٹی کے فیصلے کے برعکس ان کے اعتماد کیوں کیا؟ تو ہم نے یہی بات کی کہ اگر آپ استعفوں کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ یہ بتائیں کہ آپ کے اپنے ارکان اور آپ کے اپنے بیٹے اور آپ سب لوگ جو موجود ہیں پارلیمنٹ میں، اور پھر ہٹ کر آپ نے ضمنی الیکشن میں بھی حصہ لیا، اور آپ لوگوں نے کہا تھا کہ سینٹ کے الیکٹورل کالج کو ہم ختم کر دیں گے، اس میں بھی آپ نے حصہ لیا، اور ساتھ ساتھ جو ہے اس وقت قومی اسمبلی جس کو دھاندلی کی پیداوار کہا جاتا تھا، اس میں بھی جناب گیلانی صاحب کو نہ صرف کھڑا کیا گیا بلکہ ان کو ووٹ بھی دیا گیا۔ تو یہ جو تضادات ہیں، یعنی کہا کچھ جاتا ہے اور عمل کچھ کیا جاتا ہے، اس کے حوالے سے یقیناً تمام تر سینئر ارکان نے یا جو لوگ مخلص ارکان ہیں انہوں نے بات اٹھائی تھی، اور اسی کی پاداش بھی اس وقت ہمارے ساتھ جو زیادتی کی گئی اور جماعت کے حوالے سے ہمیں جس انداز میں رکھا گیا ہے، تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے۔ اچھا سر، حافظ صاحب ایک اور انتہائی اہم سوال آ رہا ہے جو اٹھایا بھی جا رہا ہے مولانا صاحب سے بھی۔ اگر لانگ مارچ ہوتا ہے، مولانا صاحب اور میاں صاحب جس طرح کی وہ زبان بات کر رہے ہیں، تلخ لہجہ ہے، پنڈی کی بات کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پنڈی اگر جاتے ہیں تو اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائیں گے مولانا صاحب؟
देखिए वो पिंडी से ही मकासद हासिल करना चाहते हैं। आपको याद होगा कि आज़ादी मार्च का उन्वान तो ये दिया था मौलाना ने कि इस्टेब्लिशमेंट यानी फौजी और फौज के इदारों का सियासत में कोई रोल नहीं होना चाहिए। ये नारे को लेकर जो इस वक्त यही नारा नवाज शरीफ से लिया है, जिनकी तमाम सियासत की बुनियाद नहीं बल्कि पूरी इमारत जो है वो फौज और इस्टेब्लिशमेंट के बेसाखियों के बुनियाद पे खड़ी की गई थी। तो उस वक्त भी मौलाना ने ये बात की। तो उसमें आपने देखा होगा 13 दिन हम बैठे रहे। 13 दिन के अंदर मैं खुद भी, मेरी अदालत भी थी, बीमारी के बावजूद मैं वहीं था इस्लामाबाद में, और हमने मौलाना से ही बात की कि जिन खदशात का इज़हार कर रहे थे वो सामने आ गए हैं। फिर मौलाना ने पार्टी को बाईपास करते हुए चौधरी शुजात और परवेज इलाही के तवसुत से उसी पिंडी से, उसी इस्टेब्लिशमेंट से, उन्हीं लोगों से, फौज से जाकर उन्होंने बात की और उनको कहा कि हम हमारे मकासद हैं, उनसे बात तय की और मार्च के मुतालिक तय हुआ बकौल मौलाना फजल रहमान की, जो उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर मीडिया में ये बात की है कि उन्होंने कहा था कि मार्च के महीने में हम इमरान खान को निकालेंगे और उसके बाद आपको इलेक्शन देंगे और आप लोगों को लाया जाएगा, और जिसके बारे में परवेज इलाही ने कहा था कि ये अमानत है और वक्त आने पर बताएंगे। लेकिन मौलाना साहब मार्च गुजरने के बाद और जब आगे कुछ अर्सा गुजरा तो मौलाना ने खुद मीडिया को कहा कि ये बात तय हुई थी। तो हम ये समझते हैं कि एक जानिब अगर पिंडी आप जाते हैं इस हवाले से कि आपको नेब का नोटिस आ गया है, और अगर इस हवाले से आप जाते हैं कि उनका कोई आईनी रोल नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर हमें ये बात समझ नहीं आती कि उस अपने आज़ादी मार्च को ख़त्म करने के लिए उसी इस्टेब्लिशमेंट को जो है वो इस्तेमाल किया जाता है और फिर उसकी अक़ीदतदारी पर उसे ख़त्म किया जाता है। तो ये वो तज़ादात है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो पिंडी की बात है, यकीनन ये पहले दौर में गीदड़ बक्की कहा जाता था, आजकल मैं उसे लीडर बक्की कहता हूँ। वो पिंडी की तरफ कतई नहीं जाएंगे। पहले भी ये बात उन्होंने की थी लेकिन फिर अपने बात से पीछे हट गए थे। अब तो इस्लामाबाद की तरफ मार्ग जो खतरे में पड़ चुका है, पिंडी तो दूर की बात है। जी आबिद साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने का। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में भी आपके जो है कीमती राय से हम आपको अपने प्रोग्राम में लेते रहेंगे। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। आपका मेजबान नसीर बुखारी CNN पाकिस्तान के फोरम से आपसे इजाजत चाहता है। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज। अल्लाह।